मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। मैं घर का सौदा खरीदता हूं महल्ले के दुकानदार से। दो वजह से, एक तो ये कि सबसे बड़ी वजह तो ये कि यार ये छोटे छोटे दुकानदारों की तो वाट लग जाएगी अगर हम सारे बड़े बड़े मॉल से खरीदेंगे। एक वजह ये है, और भी बहुत सारी वजूहात हैं, वो छोड़ो। अब ये बड़े बड़े मॉल्स में होता क्या है, यह है सूदी निजाम की बरकतें, यानी नहूसतें। ये लोग करोड़ों रुपए कर्जा ले लेते हैं बैंक से और एक बहुत बड़ा मॉल बना लेते हैं। मैं नहीं कह रहा 100% लोग ऐसा करते हैं, मेजॉरिटी ऐसा करती है पूरी दुनिया में। अब ये जो करोड़ों रुपए आपके हाथ में आ गए, ये आपकी खून पसीने की कमाई नहीं है, ये बाप से विरासत में नहीं मिली, जो बाप दादा की कमाई हो, जो अब औलाद में डिवाइड हो रही है। अचानक एक आदमी के हाथ में इतना पैसा आता है, वो करोड़ों अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट करके बड़े बड़े मॉल बना लेता है, और गली महल्ले वाला जो बाप दादा से कमाते कमाते जिसके पास चंद लाख रुपए आए हैं, उसके कारोबार की ऐसी की तैसी। या तो करोड़ों रुपए इन्वेस्टमेंट हो रहे होते ना कर्जा लिए बगैर। कुरान क्या कहता है, कैला यकून दूलतम बैनल अगनिया मिनकुम। अल्लाह ने माल की तकसीम का तरीका, बिजनेस का तरीका वो रखा है कि दौलत चंद हाथों में मत सिमटे, ना सिमटे दौलत। ये सूदी निजाम है जिसकी नहूसतें हमें नजर आ रही हैं। क्या आप इतना पैसा बैंक से उठा के, आपका कुछ भी नहीं है उसमें, आपकी कमाई नहीं है वो, कर्जा लेके जब आप बिजनेस शुरू करते हो आपका पैसा थोड़ी है वो, आपने तो चंद फीसद सूद देना है उसको। तो आप इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट करके इतने नोट छापना शुरू कर देते हो, और जिसके पास ये इन्वेस्टमेंट इतनी नहीं है उसकी ऐसी की तैसी, सारा क्राउड आपकी तरफ चला आता है। अगर ये कर्जे का निजाम खत्म हो जाए तो फिर आप क्या करोगे? जितने पैसे जेब में होंगे उससे मॉल बनाओगे, जो कि इतना बड़ा बनाना आपके लिए मुमकिन, बोलो नहीं। फिर एक महल्ले में 20 दुकानें होंगी, अब वो 20 दुकानें खत्म होकर एक ही आदमी के हाथ में बड़े बड़े मॉल आ गए हैं, उसी की ब्रांचेस पूरी दुनिया में खुल रही होती हैं, सारा पैसा सिमट के चंद हाथों में आना शुरू हो जाता है। ये किसान लोगों के साथ क्या होता है, आपने बैंक से 1 अरब रुपए कर्जा लिया, सारे केले सारी गंदम आपने 1 साल पहले बुक कर ली कि ये मुझे मिलेगी। अब सारी पैदावार चंद हाथों में आ रही है, जिन्होंने केले की तिजारत पे, आम की तिजारत पे, गंदम की तिजारत पे कब्जा किया हुआ है। इस्लाम इनकी बदमाशियां करने नहीं देता, क्योंकि इस्लाम किसका दीन है? अल्लाह का दीन है ना। तो अल्लाह ने इस वजह से सूद को हराम करार दिया। खैर ये एक बड़ा लंबा चौड़ा टॉपिक है, आप खरीदें मॉल से, शॉपिंग नाजायज नहीं है, लेकिन ये जो बड़े बड़े मॉल बन गए ना, इतने अरबों रुपए की सरमायाकारी करके, ये अरबों रुपए, अक्सर लोगों के पास ये पैसा सूद का होता है। अगर सूद इल्लीगल हो जाए, सूदी बैंकारी खत्म हो जाए, तो पैसे की सर्कुलेशन नेचुरल होगी। फिर इतने भारी भरकम कर्जे कोई किसी को देगा नहीं। आप कह सकते हो भाई देगा और प्रॉफिट में शिरकत की बेस पे देगा। बात यह है कि प्रॉफिट में शिरकत की बेस पे जब बैंक पैसा देगा आपको, तो ये भी तो खतरा होगा कि लॉस हो गया तो लॉस में भी बैंक शरीक, इसलिए वो कर्जों को महदूद करेगा, फिर निगरानी भी करेगा, तो इतनी ज्यादा पैसे की सर्कुलेशन होगी नहीं। खैर मैं लिमिटेड की बात कर रहा था। देखो गोरे ने हमारे साथ क्या मजाक किया, यहूदी ने हमारे साथ, कंपनियों को लिमिटेड कर दिया। अब इंश्योरेंस कंपनियां भी लिमिटेड होती हैं, मैं सादा देसी जबान में समझाता हूं आपको, जबकि इस्लाम में ये लिमिटेड का तस्वुर नहीं है। अब मैं आपको सादा जबान में समझाता हूं। फर्ज करो मैं एक कंपनी हूं, समझ में आ रहा है? मैं क्या हूं? एक कंपनी। मुझे बैठे बैठे नोट छापने का ख्याल पैदा हो गया। इस्लाम कहते हैं रेडी लगाओ, टमाटर बेचो, तिजारत करो। अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा, खरीदो फरोख्त को अल्लाह ने हलाल करार दिया है, सूद को और जुए को अल्लाह ने हराम कर दिया। मुशरिकीन जब जुआ खेलते थे ना, तो उसमें गरीबों को देते थे। इस्लाम ने उस जुए को हराम करार दिया कि गरीबों को देना है, हलाल जरिए से तिजारत से पैसा कमाओ और गरीबों को दो। जुआ जीत के गरीबों को दोगे, इसमें जुए का गुनाह मिलेगा, गरीबों को सदके का सवाब नहीं मिलेगा। अब देखो इस्लाम ने क्या किया, जुए पे पाबंदी लगा दी। अब
یہودی آیا بیچ میں, اس نے بولا کہ یار میں بیٹھے بیٹھے نوٹ چھاپنا چاہتا ہوں, کیا کروں, میں بیٹھے بیٹھے نوٹ چھاپنا چاہتا ہوں, کیا کروں. تو میں نے کیا کیا, 10 بندے لیے, ان 10 بندوں کو بولا, میں انشورنس کو بالکل آسان زبان میں سمجھا رہا ہوں, دیسی سٹائل میں. میں نے 10 بندوں کو بولا کہ آپ لوگ ہر مہینے مجھے 1 لاکھ روپے دے دیا کرو. فار ایگزامپل, اتنی بھاری قسط ہوتی نہیں, ایک مثال سے بات سمجھا رہا ہوں. تو میرے پاس مہینے میں کتنے آ گئے, 10 لاکھ. یہ ریڈی لگا کے آئے, پان گٹکے کی دکان کھول کے آئے ہیں. پان گٹکے والے کو بھی کچھ محنت کرنی پڑتی ہے کتھا چونا لگانے کے لیے. یہ آ گئے فری پھوکٹ کے 10 لاکھ. آپ مجھے کیوں دیں گے؟ میں آپ کو کہوں گا دیکھو اس 1 لاکھ کے بدلے میں آپ انشورڈ ہو جاؤ گے, آپ سیو ہو جاؤ گے, آپ محفوظ ہو جاؤ گے. منجن یہاں سے اسٹارٹ. اصل میں یہ محفوظ نہیں ہو رہے, محفوظ میں ہو رہا ہوں جو بیٹھے بیٹھے ہر مہینے 10 لاکھ روپے جمع کر رہا ہوں 10 آدمیوں سے. اب وہ 10 آدمی چونکہ وحی کی تعلیمات سے آشنا نہیں تھے, وہ مغربی دنیا کی صبح و شام گورا ایسا, شاخ سڑکیں, ڈھکن لیس گٹر, ایٹیٹیوڈ, نائس ٹو میٹ یو, وہ ان چیزوں سے متاثر ہے. کیونکہ میٹرک بھی کیا اس نے, انٹر بھی کیا ہے, گوروں کو ہی پڑھا ہے اس نے. وحی کی تعلیمات نہ اس نے کبھی پڑھی, نہ اس کی کبھی سمجھ میں آئی. اس نے اگر ایم اے اسلامیات بھی کیا ہے تو اس میں پڑوسیوں کے حقوق سے آگے کچھ بھی نہیں ہے. حقوق پھر بھی نہیں ادا کر رہا ہوتا پڑوسیوں کے. ہمارے پڑوسیوں نے تو امید ہے ایم اے اسلام, پتہ نہیں, خیر اب آپ کو کیا پتا اپنے کون سے پڑوسی کی بات ہو رہی ہے. میں اپنے پڑوسی کی غیبت بھی کرتا ہوں تو غیبت نہیں ہوتی. اگر کوئی پڑوسی آئیں گے تو بولوں گے تم تھوڑی, میرے تو کئی اور بھی ہول سیل کے حساب سے پڑوسی ہیں میرے, کیا پتا میں کس کی بات کر رہا ہوں. خیر, تو اب کیا کیا ہم نے, میں نے 10 آدمیوں سے 1 لاکھ روپے جمع کر لیے. میں بیٹھے بیٹھے کتنے ہو گئے, 10 لاکھ. وہ دیں گے کیوں؟ میں کہوں گا بھائی دیکھو, اگر تمہاری ٹانگ ٹوٹی تو تم انشورڈ ہو. ٹانگ جوڑنا کس کی ذمہ داری ہے؟ بولو, میری. پہلے میں نے چیک کر لیا کہ اس کی ٹانگ واجبل ٹوٹی تو نہیں ہے, واجبل ٹوٹ تو نہیں ہے, ایسی تو نہیں ہے کہ کبھی ٹوٹ سکتی ہے. میں نے دیکھ لیا اس کو بائک بھی چلانی آتی ہے, ہر چیز میں ایکسپرٹ ہے, 99% چانس یہ کہ اس کی ٹانگ نہیں ٹوٹے گی, لہذا میں نے اس کی ٹانگ کی انشورنس کر لی. دوسرے کو میں نے کہا تمہارے گردے سیو ہیں, انشورڈ ہیں, تمہیں کڈنی کا کوئی پرابلم ہوا تو علاج کس کی ذمہ داری ہے؟ میری. پہلے میں نے چیک کر لیا اس کمبخت کے گردوں میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے, پیتا لمٹ میں ہے یا زیادہ پیتا ہے, کیونکہ تھوڑا سا بھی فالٹ ہونا تو پھر انشورنس کمپنیاں اس کو لفٹ نہیں کراتی, یا لفٹ کراتی ہیں تو پھر کس 1 کے بجائے 2 لاکھ کر دیں گی وہ. تیسرا آیا, میں نے اس کو بولا تمہاری گاڑی کی میں انشورنس کرتا ہوں, اگر گاڑی کو ایکسیڈنٹ ہو گیا تو میں ریپیئر کر کے دوں گا. 5واں آیا, وغیرہ وغیرہ ایسا کر کے. اور میں نے پہلے سے کیلکولیشن کر لی کہ اس میں حالات کا جائزہ لے لیا, پچھلے سال کی رپورٹیں پڑھ لی, اخباروں کی رپورٹیں, کتنے لوگوں کی ٹانگ ٹوٹی ہے, گردوں کی بیماری کتنی چل رہی ہے مارکیٹ میں, تو مجھے لم سم اندازہ ہو گیا بھائی 20% چانس ہے کہ میری جیب سے پیسے جائیں, 80% یہی ہے کہ نہیں جائیں گے, یا 1-2 کے علاج میں چلے جائیں گے, 8-10 تو بچ ہی جائیں گے. 8 بندے تو پھر بھی 8 لاکھ تو بچا ہی بچا. یہاں سے میں نے نوٹ چھاپنا شروع. اب چونکہ اسلام ان بدماشیوں کو نہیں مانتا, یہ بدماشی بھی کرتے ہیں, اور کمال کی بات یہ کہ اس پہ لیبل لگاتے ہیں کہ یہ انسانیت کی خدمت ہے, ہم آپ کو سیکیور کر رہے ہیں. ارے بھائی تم ان کو سیکیور نہیں کر رہے, یہ کمپنی اپنے آپ کو سیکیور کر رہی ہیں. اور ایک خاندانی بدماشی پتہ میں نے کیا کی, بہترین قسم کی. میں نے کہا یہ میں معاملہ نہیں کر رہا, میں تو شخص ہوں نا, یہ کمپنی کر رہی ہے معاملہ جس کا میں اونر ہوں, یا 4-5 آدمی اونر ہیں, اس کے شیئر ہولڈر ہیں, ہم تو کر ہی نہیں رہے. لہذا اب اصولی طور پر میں جب آپ کو سیکیور کرتا ہوں کہ آپ کی ٹانگ ٹوٹ گئی تو میں علاج کراؤں گا, اس کے بدلے میں آپ مجھے ہر مہینے 1 لاکھ روپے دے رہے ہو, تو اگر آپ کی ٹانگ پہ 15 لاکھ کا خرچہ آیا تو میری ذمہ داری ہے یا نہیں ہے, جو معاہدہ ہوا تھا اس کی روح سے, کہ میں آپ کا علاج کراؤں. تو میں نے اپنے آپ کو سیو یہ کیا کہ یہ کمپنی لمیٹڈ ہے. کیا مطلب؟ کمپنی کے پاس پیسہ ہوا تو تیری ٹانگ کا علاج کرائے گی, نہیں ہوا تو پتلی گلی سے نکل. یہ ہے حرام خوری جو کافر تمہارے ساتھ اور
कुफरियत ताकतें तुम्हारे साथ कर रही हैं, और तुम 3 पीस सूट और टाई लगा के जा रहे होते हो, इंश्योरेंस कंपनियों को प्रमोट कर रहे होते हो, बोलते हैं मौलवी लोगों को तो बस हराम कहना आता है, इंश्योरेंस हराम, ये हराम, वो हराम। मौलवी इसलिए कहता है, इससे मौलवी को कोई लड्डू खाने को नहीं मिलते। मौलवी इसलिए हराम कहता है कि मौलवी को अल्लाह ने पाबंद किया है कि सोसाइटी में कुछ गलत हो रहा हो तो इस्लाम के कुछ उसूल हैं, उन उसूलों को तुमने लोगों के सामने बयान करना है, मनवाना तुम्हारा काम नहीं है, तुम्हारा काम बयान करना है। छोड़ो दो इनको, अल्लाह खुद पूछेगा। काफिर थोड़ी इस्लाम को मानता है, वो शराब पिए, वो जुआ खेले, वहां तो कैसीनो सेंटर खुलेआम चल रहे हैं, उनमें भी बड़ी बदमाशियां होती हैं, वो भी ओपनली जुए नहीं होते, उनमें भी शुरू में जितवाया जाता है फिर हराया जाता है, बड़े बड़े ड्रामे चल रहे हैं। समझते हो गए नहीं समझते तो कंपनियां भी लिमिटेड होती हैं माशाल्लाह, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। इस्लाम क्या कहता है, आपने कहीं पैसा लगाया, किसी मजदूर को दिया जिसके पास पैसा नहीं है, नुकसान हो गया तो कौन उठाएगा? इन्वेस्टर का नुकसान है। इसी तरह कर्जा चढ़ गया तो आपको देना पड़ेगा। आप ये नहीं कह सकते कि कर्जा मुझ पे चढ़ गया तो मेरे पास नहीं है, कंपनी से तुम्हारा मुआहदा हुआ है, कंपनी की ना टांगे हैं, ना हाथ है, ना पांव है, वो एक शख्स कानूनी है जिसको लीगल पर्सन कहते हैं। तो ठीक है, डॉक्यूमेंटेशन की हद तक उसको लीगल पर्सन या मामलात को आसान करने के लिए लीगल पर्सन करार देने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन इस्लाम कहता है उस लीगल पर्सन के जो शेयर होल्डर हैं ओरिजिनल वो हैं जो बिजनेस कर रहे हैं, लिहाजा कर्जा चढ़ा तो कंपनी पे नहीं चढ़ेगा, इन लोगों पे कर्जा चढ़ेगा। इनके पास पैसे इनको देने पड़ेंगे, दुनिया में नहीं देंगे तो आखिरत में देने पड़ेंगे। मैं समझा पा रहा हूं बात कि नहीं समझा पा रहा? ये हमारा जो मगरिबी तबका है ना, ये आजादी की बातें कर रहा है, बर्बादी है ये आजादी, ये आजादी नहीं है। लोग मुझे कहते हैं आप हर बयान में मगरिबी कल्चर को रगड़ देते हो। मैंने जो भी बयान किया था ना हुमैरा असगर के बारे में, और मैंने कहा था वहाँ की दुनिया में तो ये वाक़यात सुबह शाम रोज़ होते हैं, उस पर बहुत से लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि ऐसा तो नहीं है, हम तो यहाँ ही रहते हैं यूरोप में, हमने तो नहीं कभी देखा कि 9 महीने बाद किसी की लाश मिली हो। वहाँ तो फ़ौरन पुलिस आती है, पुलिस खुद बूढ़ों की केयर करती है, चेक करती है ले जाके, डॉक्टर्स आते हैं मुआयना करते हैं। ऐसे लावारिस तो वहाँ पे कोई भी नहीं होता कि 9 महीने बाद पता चले जी बंदा मरा हुआ था। मैंने कब कहा कि भाई 9 महीने बाद लाशें निकलती हैं? मैंने ये कहा था कि शाम को डॉक्टर आता है चेक करने के लिए, बूढ़े को डॉक्टर आता है, उसका बेटा नहीं आता, ये ज़हन में रखना। बेटी भी नहीं आती, बेटा भी नहीं आता, बहू भी नहीं आती, दामाद भी नहीं आता, पुलिस आती है, डॉक्टर आता है। गवर्नमेंट ने जो बंदा केयर के लिए रखा हुआ है वो पाबंदी से टाइम पे आता है, वो आएगा पाबंदी से टाइम पे, उसके बाद वो चला जाएगा, सुबह 8 बजे आएगा। इस दौरान अगर इन्ना लिल्लाह हो गया और बटन दबाना इमरजेंसी का भूल गए तो गए काम से। अगर इमरजेंसी का बटन दबा दिया कि मुझे कुछ हो रहा है तो एम्बुलेंस आएगी। एम्बुलेंस चलाने वाला भी उस बूढ़े का ना चाचा होगा, ना मामू होगा, ना बेटा होगा, ना बेटी, गवर्नमेंट होगी। तो गवर्नमेंट केयर करती है। गवर्नमेंट क्या करती है? बोलो, केयर करती है। तो मैंने कब कहा कि वो हमारी तरह बुरे लोग हैं? गवर्नमेंट सारा काम करती है वहां पे। और पता है गवर्नमेंट क्यों करती है? कोई अच्छी बात नहीं है ये। गवर्नमेंट इसलिए करती है कि अगर गवर्नमेंट बूढ़ों की केयर छोड़ देना तो वो सोसाइटी में जो बुढ़ों का हशर होगा ना, वो तुम्हारी सोच जहां खत्म होती है वहां बुढ़ों का हशर नशर वहां से बोलो शुरू होता है। जरूरत ईजाद की माँ है। हमारे यहां भी ओल्ड हाउस बनना शुरू हो गए, क्या ख्याल है? मुझे बड़ा बुरा लगा था कि यार ये क्या हो रहा है, हमारी सोसाइटी में ओल्ड हाउस क्यों बन रहे हैं, ओल्ड होम क्यों बन रहे हैं। मैंने राब्ता किया, पता चला जी अब इन बूढ़ों का क्या करें जिनको औलादों ने घरों से बाहर निकाल दिया है। पहले औलादें घरों से बाहर नहीं निकालती थीं, अब चूंकि औलादों ने घरों से बाहर बुढ़ों को निकालना शुरू कर दिया है
تو اس وجہ سے اب ہمارے ہاں بھی اولڈ ہاؤس بننا مجبوری بن چکی ہے. اب جب بوڑھے بیچارے گھروں سے زیادہ نکلیں گے, فٹ پاتھوں پہ سڑیں گے, تو اولڈ ہاؤس کی جو صنعت ہے اور اولڈ ہاؤس کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ کیا ہوگی, بڑھے گی. کیا خیال ہے بھائی؟ تو ضرورت ایجاد کی ماں ہے. بچپن میں یہ جملہ بھی ہمیں سمجھ میں نہیں آتا تھا, ضرورت ایجاد کی ماں کا مطلب کیا ہے. ایجاد کوئی صاحب ہیں جن کی کوئی مدر ہے. بھائی جہاں ضرورت ہوتی ہے وہاں سوسائٹی اپنے آپ کو اس حساب سے ایڈجسٹ کرنا شروع کرتی ہے. تو یہاں بھی اولڈ ہاؤس بن رہے ہیں. میں اپنے سیکولر طبقے سے پوچھتا ہوں, جو دیسی لبرل ہیں, کون سا سوسائٹی میں ایسا کام ہو رہا ہے جس کی وجہ سے اولڈ ہاؤس بننا شروع ہو رہے ہیں؟ کیا ہو رہا ہے سوسائٹی میں؟ کیا ترقی کم ہو رہی ہے؟ آپ مجھے ایک بات بتاؤ, ہماری سوسائٹی میں لٹریسی ریشو پہلے زیادہ تھا یا اب زیادہ ہے؟ آپ لوگ کو جواب دینا پڑے گا. پہلے ایجوکیشن کم تھی, اب ایجوکیشن بولو زیادہ ہے. اب تو ایسے ایسے اسکول کھل گئے ہیں جو آپ نے کبھی خوابوں میں بھی نہ دیکھے ہو. ایٹیٹیوڈ, تمیز. پہلے اسکولوں میں تمیز نام کا چیپٹر ہی نہیں تھا. ٹیچر پکڑ پکڑ کے ڈھونڈ رہا ہے بچوں کو, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ڈانٹ بھی رہا ہے, ڈانٹ ڈپٹ بھی کر رہا ہے, ابے تبے سے بات بھی کر رہا ہے. اب اسکولوں میں ایسا نہیں ہے, کیمرے لگے ہوئے ہیں, ایک ڈنڈا بھی چلایا کمپلین. کیا خیال ہے بھائی؟ اب تو تمیز زیادہ آنی چاہیے سوسائٹی میں. اب تو لوگوں ایجوکیٹڈ ہوتے جا رہے ہیں. ہمارے ہاں ڈاکٹروں کا ریشو پہلے کم تھا, اب زیادہ ہو گیا ہے. لڑکیاں تو پہلے تعلیم حاصل کرتی ہی نہیں تھیں. لڑکیوں کو سکھایا جاتا تھا ان کی ماؤں کی طرف سے گھرداری. جب لڑکیوں کا رشتہ لینے کے لیے لڑکے والے آتے تھے تو گھر میں سلیقہ دیکھتے تھے, لڑکی کی ڈگری سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں تھی. بھائی یہ گھرداری میں خاندان کیسا ہے, تمیز آداب کیسے ہیں؟ اب سب کچھ ایک طرف. سب سے پہلے ایجوکیشن. کیا دیکھا جاتا ہے؟ بولتے کیوں نہیں, چپ کیوں بیٹھے ہو؟ ایجوکیشن دیکھی جاتی ہے, کتنی پڑھی لکھی ہے. تو ایجوکیشن تو بڑھتی چلی جا رہی. تعلیم تعلیم. پہلے نہیں پڑھائی تھی لڑکی. ہماری دادیوں نانیوں نے کیا پڑھا ہے؟ وہ بھی تو کسی زمانے میں لڑکیاں ہی ہوں گی نا, دادیاں نانیاں ہماری. لیکن آپ حیران ہو گئے کہ جب سے ایجوکیشن زیادہ ہوئی, تعلیم عام ہو گئی, اور تمیز پہ موٹیویشنل اسپیکرز کے لیکچر بھرے ہوئے ہیں, آداب تمیز. سوسائٹی میں طلاق کا ریشو بڑھ گیا, زنا کا ریشو بولو بڑھ گیا, گھروں سے لڑکیوں کے بھاگنے کا ریشو بڑھ گیا, باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بدتمیزی سے بات کرنے کا ریشو بڑھ گیا, اور بالآخر بڑھاپے میں ماں اور باپ کو گھروں سے نکالنے کا ریشو بڑھ گیا. پہلے صبر بہت تھا لوگوں میں, بڑے بڑے غم برداشت. میں نے بچپن میں اپنی زندگی میں جوان موتیں دیکھی ہیں, ان کی ماؤں کا ایٹیٹیوڈ دیکھا ہے. ہمارے محلے میں ایک جوان لڑکا فوت ہوا 22 سال کا اچانک. اس کی ماں نے صبر کیسا کیا ہے. ہم تو چھوٹے تھے, چلے جاتے تھے گھروں میں, ماں رو رہی ہے جوان بیٹے کے جنازے کو دیکھ کر, اور کہہ رہی ہے اللہ یہ رونا میرے اختیار میں نہیں ہے, اس پہ مجھ سے مواخذہ نہ کرنا, میں تیری تقدیر پہ راضی ہوں. اس کو اپنے رونے پہ بھی ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں اللہ کی طرف سے عذاب نہ ہو. حالانکہ وہ پڑھی لکھی نہیں تھی, کوئی یونیورسٹی کی پروفیسر نہیں تھی وہ خاتون. اب تو ان کا بھی انتقال ہو گیا, اللہ مغفرت فرمائے. میرا خیال ہے اسکول میں ایک دن بھی نہیں پڑھا ہوگا انہوں نے. خیال کیا, یقین سے کہہ سکتا ہوں. بیٹے کی موت پہ صبر کتنا, اور بیٹا پڑھنے کے لیے گیا تھا, وہیں یونیورسٹی میں ڈیتھ ہوئی ہارٹ اٹیک سے, کوئی بیماری ہوگی واللہ عالم. کیسا صبر. تو نہ ایجوکیشن ہے, نہ کوئی موٹیویشنل اسپیکر ہے انگلش میں ٹھش پھش کر کے لوگوں کو
آج ٹک ٹاک پہ دیکھو ہر دوسرا آدمی لوگوں کو گائیڈ کر رہا ہے اور اتنے غلط طریقے سے بعض لوگ گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں. میں کہتا ہوں یہ معاشرے میں آگ لگا رہے ہیں.